इमरान खान को कहीं पे एक उम्मीद की किरण नजर आई है। उमर अता बंदयाल दोबारा दीवार बनकर सामने आ गए। उन्होंने कहा कि जिस तरह से इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने फैसला सुनाया है, इतनी जल्दबाजी की गई। 7 दिन में फैसला सुनाने कहा गया था और 1 दिन में फैसला सुना दिया कोर्ट ट्रायल ने। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल रहमान। इमरान खान को कहीं पे एक उम्मीद की किरण नजर आई है। उमर अता बंदयाल दोबारा दीवार बनकर सामने आ गए और उन्होंने कहा कि जिस तरह से इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने फैसला सुनाया है, इतनी जल्दबाजी की गई। 7 दिन में फैसला सुनाने कहा गया था और 1 दिन में फैसला सुना दिया कोर्ट ट्रायल ने। अच्छा, तमाम सूरत हाल क्या है उससे आपको अपडेट करते हैं। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाईकोर्ट से उमर फारूक के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर दिया। इमरान खान को यही पता है कि जब मुश्किलात हैं तो सुप्रीम कोर्ट का सहारा लेना पड़ेगा और खान साहब ने हमेशा यही किया कि अता बंदयाल का सहारा लिया। अब फिर वही हुआ। इमरान खान ने अपनी दरख्वास्त में कहा कि मेरे तमाम मुकदमात इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बजाय लाहौर हाईकोर्ट या पेशावर हाईकोर्ट मुंतकिल किए जाएं। दूसरी, चीफ जस्टिस जो है इस्लामाबाद हाईकोर्ट उमर फारूक, उनके लिए बड़ी मुश्किल पेश आ गई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कल सुबह केस को आपने जल्दी सुनना है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का मजीद कहना था कि पीटीआई के जो चेयरमैन इमरान खान को हक दिफा खत्म करना गलत था और इमरान खान को सजा सुनाने में कोई एक नहीं कई गलतियां की गई हैं। चीफ जस्टिस साहब ने जस्टिस उमर फारूक को आड़े हाथों लिया और उन्होंने कहा एक नहीं, आपने कई गलतियां की हैं केस सुनाने में, ठीक है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी ऑब्जर्वेशन जारी करते हुए चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की सजा को गलती करार दे दिया। मतलब बंदयाल साहब ने खान साहब को बचाया और बोला कि जो सजा सुनाई गई है वो गलत करार दे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने जज हमायूं दिलावर के कंडक्ट पर इजहार बरहमी करते हुए ट्रायल कोर्ट का फैसला गलत करार दे दिया। खान साहब को रिलीफ मिलते हुए नजर आ रहा है कि हो सकता है कि खान साहब को जमानत मिल जाए। क्या मुल्क की किसी और अदालत में यह सब होता है जो जज हमायूं दिलावर की अदालत में हुआ? जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी साहब ने कहा है कि मुल्क की किसी भी अदालत में ये सब कुछ देखा हमने जो आपकी अदालत में सब कुछ होते हुए है। दिलावर हमायूं साहब को उन्होंने भी खींचा थोड़ा सा कि भाई ये क्या किया आपने, ठीक। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशा खाना का 7 दिन में फैसला करने का कहा और ट्रायल कोर्ट ने 1 ही दिन में फैसला कर दिया। जज हमायूं दिलावर ने जल्दबाजी में फैसला किया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का इजहार बरहमी। मतलब कि इसका आप सारा लुबे लुबाब देखें तो लुबे लुबाब यह है कि जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, एक आला मनसब पे फायज हैं और एक जो उनका ओहदा है वो काबिल इज्जत ओहदा है, पाकिस्तान की सुप्रीम है। उन्होंने कहा है कि भाई जिस तरह आपने सजा सुनाई है, जिस तरह का केस आपने देखा है, ट्रायल कोर्ट ने 7 दिन में फैसला करना तो उन्होंने 1 दिन में फैसला करके वहाँ हमारा खान साहब को जेल भेज दिया, खान साहब को सजा भी हो गई और खान साहब को जुर्माना भी हो गया। तमाम तरह सूरत हाल सब ने देखी जो थी। लेकिन आज इतने दिन गुजरने के बाद उमर अता बंदयाल साहब ने एक बार फिर से इमरान खान साहब को डिफेंड किया है और बचाने के लिए सामने आ गए हैं और आके उन्होंने तमाम तरह जो आपको बताया कि हुआ है वो किस तरह उन्होंने डिफेंड किया उनके केस को, दोबारा उन्होंने कहा सुना जाए और कल सुबह जल्दी फैसला जो है वो केस सुनने के हुक्म सादर कर दिए हैं सुप्रीम कोर्ट ने। अब कल देखते हैं कि हो सकता है, ऐसा नजर आ रहा है कि इमरान खान साहब को जो है 80% चांस है कि इमरान खान साहब का वहां से बेल मिल जाए, जमानत हो जाए। और जो इमरान खान साहब के वकील हैं वो भी मिल के आया है, वो कहता है कि खान साहब की दाढ़ी बढ़ गई, खान साहब बड़े अच्छे लग रहे। लेकिन मैंने आपको अपने प्रीवियस व्लॉग में बताया था कि खान साहब जेल की सलाखों के पीछे अपनी गलतियों की वजह से ही पहुंचे थे और वो गलतियां जो थी वो आपको हमने सब बताई थी। आज जो सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला है वो भी आपको हमने आगाह किया है। अब दूसरी बात कर लेते हैं यहाँ पे जो चेयर लिफ्ट का कल पूरा दिन ऑपरेशन जारी रहा। एक इतना सेंसिटिव ऑपरेशन था क्योंकि पहले वहाँ के जो मकामी लोग थे उन्होंने देखा कि किस तरह चेयर लिफ्ट की जो थी वो रस्सी टूट गई और वो चेयर लिफ्ट हवा में झूलती रही। सुबह 7 बजे करीब बच्चे जो थे वो अपने गांव से स्कूल पढ़ने के लिए जाते थे और उस स्कूल में तकरीबन कोई 150 से 200 के करीब बच्चे वहाँ पर पढ़ते हैं और उनका डेली का मामूल है कि वो इस चेयर लिफ्ट को अपने गांव से स्कूल जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब वो कोई चेयर लिफ्ट ना कोई सरकारी तौर पे बनाई गई है,
نہ کو وہ کوئی ملٹی نیشنل کمپنی نے بنائی ہے، وہ وہاں کے مقامی لوگوں نے بنائی ہے۔ اب اس چیئر لفٹ کو وہ چیئر لفٹ نہیں، وہ لوگ ڈولی کہتے ہیں، اس کو ہاتھ کا ایک جو ہوتا ہے نا پلی، چرخا ٹائپ آپ کہہ لیں، چرخے کی مدد سے وہ گھماتے ہیں اور گھما کے وہ ایسے پلی لگی ہوتی ہے، بیرنگز ہوتے ہیں، وہ یوں کراس میں چلتی ہے، وہ اس کو چرخا دیتے رہتے ہیں، وہ کراس میں جاتی ہے، پلی گھوم کے وہاں سے ڈولی واپس آ جاتی ہے۔ وہ جب اس کی ایک رسی ٹوٹ گئی، وہ پھنس گئے۔ اب بظاہر تو دیکھنے میں یہ نظر آتا ہے کہ ہیلی کاپٹر جائے گا، ان کو یا تو ہینگ کرے گا اور یا ڈولی سے نکال کے بچوں کو لے آئے گا، یا ایس ایس جی جو ہمارے کمانڈوز ہیں وہ جوان اتریں گے اور وہ جوان بچوں کو لے کے اور ہیلی کاپٹر لے کے ان کو ایک سائڈ پہ ڈراپ کر دے گا، لے گا۔ لیکن یہ پورے آپریشن میں یہ رہا کہ جیسے ہی ہیلی کاپٹر قریب جاتا تھا، اب اس کا ایئر پریشر اتنا آتا تھا کہ ڈولی جو تھی وہ ہلنے لگ جاتی تھی۔ اب یہ سب صورتحال چلتی رہی اور بہت مشکل یہ ہوا کہ وہاں کے مقامی لوگوں کے ساتھ مل کے اور رات گئے جو ہے بڑا ایک مشکل طریقے سے آپریشن کیا گیا اور بحفاظت طریقے سے جو ہے ان بچوں کی اور وہ جو مرد حضرات بیٹھے ہوئے تھے ان کی جان بچا لی گئی۔ یہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ وہ ساتھ خیریت سے بچ گئے۔ اور دوسری بار وزیر اعظم صاحب نے جو ہے نوٹس لے لیا، انہوں نے کہا کہ جتنے یہ علاقائی ہیں، پہاڑی علاقے، یہاں پہ جتنی یہ جو ڈولیاں بنائی گئی ہیں اپنی مدد آپ کے تحت، ان کو بند کر دیا جائے۔ سر وزیر اعظم صاحب ہم لوگ بند کرنے کا تو فیصلہ کر لیتے ہیں، لیکن سر ہم لوگوں کو چاہیے کہ جو گورنمنٹ ہے پاکستان کی، ان کو چاہیے کہ وہاں پر یا تو اگر آپ برج نہیں بنا کے دے سکتے تو کم از کم سستے داموں میں ان کو وہ تار فراہم کی جائے یا ان کو ایسی فیسلٹی دی جائے جس کی وجہ سے وہ وہاں پر ایک صحیح چیئر لفٹ یا صحیح ڈولی بنا سکیں، اور اس کے اوپر باقاعدہ نظر رکھی جائے کہ اس کی ڈیٹ آف ایکسپائر کیا ہے تار کی، اور وہ تار کہیں بار بار وہ لوگ ریپیئر کر کے تو استعمال نہیں کرے۔ اب اس طرح کی جو ناگہانی آفت ہے اس سے بچا جا سکتا ہے۔ احتیاط بہتر ہے، باقی کرنے والی ذات اللہ پاک کی ہے، لیکن جو علاقے جہاں پہ اس طرح کئی چیئر لفٹ موجود ہیں، آپ اگر ناردرن ایریاز کی طرف چلے جائیں تو وہاں پر ایک پہاڑ سے دوسرے پہاڑ پہ جانے کے لیے کوئی راستہ موجود نہیں، کیونکہ یا تو نیچے کھائی ہے، جنگلات ہیں، یا پھر کوئی ندی یا نہر گزر رہی ہوتی ہے، تو اس کا بآسان راستہ ان لوگوں کے پاس ڈولی ہی ہے۔ اور اگر آپ پیدل سفر کر کے جائیں تو 4 سے 6 گھنٹے لگ جاتے ہیں ایک پہاڑ سے دوسرے پہاڑ پہ پیدل سفر کر کے جانے کے لیے، کیونکہ آپ نے پہلے پہاڑ نیچے اترنا ہے، پھر آپ نے وہ ندی کراس کرنی ہے، پھر آپ نے پہاڑ واپس اوپر چڑھنا ہے۔ اس کا سب سے آسان اور چھوٹا حل یہی ہے، یہ ڈولیوں کا اور یہ چیئر لفٹس کا استعمال، جو آپ کو 5 سے 7 منٹ میں پہاڑ کے ایک سائڈ سے دوسری سائڈ پہنچا دیتا ہے۔ لیکن وزیر اعظم صاحب نے اس پہ پابندی عائد کر دی ہے، لیکن ہمارے ملک میں ہم نے یہی دیکھا ہے کہ کوئی بھی اگر کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے اس پہ پابندی لگا دی جاتی ہے، اس کو بالکل بند کر دیا جاتا ہے، جبکہ اس کو بہتر نہیں بنایا جاتا کہ یار اس کا کون سا سٹیپ ایسے لیا جائے کہ جس سے یہ بہتر بن جائے۔ خیر اب وزیر اعظم صاحب دیکھتے ہیں اس کے بارے میں کوئی بہتر فیصلہ کرتے ہیں یا نہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نے کے